का सेहरा सुहाना लगता है, हम का तो दिल दीवाना लगता है, कैसा खुमार है अल्लाह अल्लाह, कैसा ये प्यार है अल्लाह अल्लाह। दोस्तों, नुसरत फतेह अली खान ने अपनी खूबसूरत आवाज के जरिए बताया कि प्यार कितना खूबसूरत है, और साथ ही उन्होंने अपनी ही गायकी में बताया कि प्यार कितना तकलीफदेह है। नुसरत फतेह अली खान को हमसे बिछड़े कई बरस गुजर गए हैं और वो जन्नत में चले गए हैं, लेकिन हमारे लिए जिंदगी से लुत्फ अंदोज होने के लिए एक खजाना छोड़ गए हैं, और हमारे दिलों पर अपनी गायकी से वो आज भी हुक्मरानी कर रहे हैं। आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे नुसरत फतेह अली खान किस तरह कव्वाली की तरफ आए, कहां वो पैदा हुए और किस कैसेट रिकॉर्डर कंपनी ने उन्हें सबसे पहले मौका दिया जिससे उनको मुल्कगीर शोहरत हासिल हुई। उस्ताद नुसरत फतेह अली खान 13 अक्टूबर 1948 को पाकिस्तान के तीसरे बड़े शहर फैसलाबाद में पैदा हुए। वो पाकिस्तान के अजीम पाकिस्तानी कव्वाल, मौसीकार, मौसीकी डायरेक्टर और बुनियादी तौर पर कव्वाली के गुलकार थे। नुसरत फतेह अली खान को उर्दू जुबान में सूफी गुलकार और जनूबी एशिया के सबसे बड़े कव्वाली के गुलकार के तौर पर जाना पहचाना जाता है। उन्होंने पॉप क्लासिकी मौसीकी को यकजा करके मौसीकी को नई जहत बख्शी। उन्हें शहंशाह कव्वाली भी कहा जाता है। नुसरत फतेह अली खान के वालिद उस्ताद फतेह अली खान को फन मौसीकी में बेटे के चमकने दमकने का इम्कान कम नजर आता था, इसलिए वो उसे पढ़ा लिखा कर डॉक्टर बनाना चाहते थे, लेकिन उनके बेटे का जी मौसीकी में ही लगता था। इसलिए वो मरहला भी आन पहुंचा जब उस्ताद ने हार मान ली और बेटे को दरसे मौसीकी घर से मिलने लगा। उस्ताद फतेह अली खान, जो कि नुसरत फतेह अली खान के वालिद थे, उनके यहाँ 4 बेटियों के बाद 16 अक्टूबर 1948 को नूरे नजर यानी कि उस्ताद नुसरत फतेह अली खान पैदा हुए। पैदाइश के वक्त उनका नाम परवेज रखा गया। उनका नाम बिगड़ा और उनको निक नेम से यानी पेजी के नाम से घर में पुकारा गया। बचपन में एक बुजुर्ग ने कहा कि ये नाम अच्छा नहीं है और उनका नाम बदलकर नुसरत फतेह अली खान रख दिया गया, और फिर जिसकी शोहरत मुल्कों मुल्कों हुई। नुसरत फतेह अली खान के लड़कपन की बात यह है कि कलकत्ता से मशहूर गायक पंडित दीना, जो के उस्ताद फतेह अली खान के करीबी दोस्त थे, वो इंडिया से फैसलाबाद आए और उनके घर उन्होंने क़याम किया। उस्ताद फतेह अली खान से उन्होंने शिकवा किया कि वो यहाँ गाना खाक गाएंगे, यहाँ तो तबले की संगत ही मौजूद नहीं और तबले पर संगत के लिए कोई ढंग का बंदा ही नहीं मिल रहा। नुसरत फतेह अली खान के वालिद ने कहा कि आप गाने वाले बने, तबला उनके बेटे नुसरत बजाएंगे। तब गुलकार दीनानाथ ने यह बात सुनकर कहा, अरे ये मोटू क्या तबला बजाएगा। और फिर जब उस्ताद दीनानाथ ने गाना शुरू किया तो नुसरत की उंगलियों ने तबला को छुआ तो खुद ही गुलकार दीनानाथ उस नौ उम्र की महारत पर हैरान रह गए और उठकर उसे गले लगाया। इस तरह बुनियादी तौर पर सबसे पहले उस्ताद फतेह अली खान ने तबला बजाना सीखा था। दोस्तों, नुसरत फतेह अली खान ने अभी बाप से ना जाने कितने ही इसरार और रमूज सीखने थे कि सन 1964 में उनका इंतकाल हो गया। फतेह अली खान के इंतकाल के बाद खानदान पर गम का पहाड़ टूट पड़ा और नुसरत फतेह अली खान अपने बाप के साय से महरूम हो गए। मायूसी के उन अयाम में नुसरत की बहन उन्हें एक नजूमी के पास ले गईं और कहा कि मेरे भाई का हाथ देखें। नजूमी ने नुसरत फतेह अली खान का हाथ देखा और कहा, यह लड़का बड़ा होकर बड़ा गोया बनेगा और दुनिया भर में उसकी शोहरत होगी। जब नुसरत फतेह अली खान के वालिद का इंतकाल हुआ और उनके सर पर से बाप का साया उठ गया तो हासदीन ने सर उठाया, जिनका ख्याल था कि कव्वाली के लिए नुसरत की बरीक आवाज मौजू नहीं। फिर उनके ताया ने यतीम भतीजे की दस्तगीरी की और उसके सर पर हाथ रखा। नुसरत फतेह अली खान ने अपने बाप के चेलम पर अपने ताया उस्ताद मुबारक अली खान के साथ मिलकर कव्वाली गाई और उन्होंने पहली पब्लिक परफॉर्मेंस दी। नुसरत फतेह अली खान को सबसे पहले पाकिस्तान में जिस कंपनी ने ब्रेक थ्रू दिया उसका नाम था रहमत ग्रामोफोन। ये पाकिस्तान और फैसलाबाद की सबसे बड़ी रिकॉर्डिंग कंपनी थी और उसके मालिक थे रहमत अली। नुसरत फतेह अली खान रहमत ग्रामोफोन के मालिक रहमत अली को हमेशा अपना मोहसन करार देते थे।
اور ساتھ ہی کہتے تھے کہ یہ میرے بڑے بھائی ہیں، حالانکہ دونوں کی عمروں میں کافی فرق تھا۔ نصرت فتح علی خان کے ارد گرد رہنے والے جانتے تھے کہ انہیں پیسوں کا کبھی لالچ نہیں رہا تھا۔ رحمت گراموفون کے مالک رحمت علی جب بھی انہیں کسی پروگرام کے لیے بلاتے تو کبھی بھی ان سے پیسوں کے متعلق کوئی بات نہیں کرتے اور نہ ہی تقاضا کرتے، بلکہ چپ چاپ آتے اور پرفارم کر کے چلے جاتے۔ اگر انہیں کوئی متوسط طبقے کا مدعو کرتا تو وہ اپنے سیکرٹری کو پہلے سے تاکید کر دیتے کہ پیسوں کے لیے اس کو تنگ نہ کرنا۔ نصرت فتح علی خان ایک درویش تھے، وہ زیادہ تر زمین پر بیٹھنا پسند کرتے تھے۔ 1992 کے ورلڈ کپ کے بعد عمران خان نے شوکت خانم ہسپتال بنانے کا جب اعلان کیا تو اس کام کے لیے پیسہ اکٹھا کرنے کے لیے انہوں نے استاد نصرت فتح علی خان کے ساتھ مل کر یورپ اور امریکہ میں متعدد شو کیے۔ نصرت فتح علی خان نے عمران خان کے لیے جتنے بھی شو کیے وہ بالکل مفت کیے تھے۔ نصرت فتح علی خان اپنے کام سے اتنا پیار کرتے تھے کہ جب بھی انہیں کسی محفل میں جانا ہو یا ریکارڈنگ کروانے کے لیے جانا ہو تو مقررہ وقت سے 2-3 گھنٹے قبل ہی اس ریکارڈنگ کمپنی میں چلے جاتے تھے۔ ان کے بارے میں یہ بھی کہنا تھا کہ وہ اپنے شاگردوں کو صرف گھر پر ڈانٹتے تھے، لیکن کبھی بھی کسی شو کے دوران یا ریکارڈنگ کے دوران وہ اپنے شاگرد کو ڈانٹتے نہیں تھے۔ وہ زمانہ جس میں نصرت فتح علی خان قوالی کے میدان میں قدم جما رہے تھے، اس میں اور بھی کئی قوال گا رہے تھے جن میں غلام فرید صابری نمایاں ترین تھے، لیکن ان قوالوں کے درمیان دھیرے دھیرے نصرت فتح علی خان نے اپنی جگہ بنا لی اور پھر وہ وقت آیا کہ قوالی کے 125 البم ریکارڈ کروائے اور اسی وجہ سے ان کا نام گنیس بک آف ریکارڈ میں درج کیا گیا۔ نصرت فتح علی خان نے قوالی میں نئے تجربات کیے، روایات اور جدت کے ملاپ سے اس فن کو نئی زندگی دی اور اسے روایتی حلقوں سے نکال کر معاشرے کے دوسرے طبقات میں مقبول بنایا۔ ان کی آواز کے مداح مشہور میوزک ڈائریکٹر پیٹر جبریل تھے۔ انہوں نے لندن میں ایک شو میں نصرت فتح علی خان کو گاتے سنا تو بس سنتے ہی رہ گئے اور کہا کہ اس آواز کی رینج اتنی زیادہ ہے کہ اندازہ کرنا مشکل ہے۔ پیٹر جبریل سے ملنا نصرت فتح علی خان کے کیریئر کا ٹرننگ پوائنٹ ثابت ہوا اور میوزک ڈائریکٹر جبریل نے نصرت فتح علی خان کو فلم دی لاسٹ ٹیمپٹیشن آف کرائسٹ میں اپنی آواز کا جادو جگانے کا موقع دیا۔ 1990 کی دہائی میں بالی ووڈ میں ان کے نام کا ڈنکا بجا۔ ممتاز شاعر جوید اختر کے ساتھ مل کر انہوں نے سنگم کے نام سے البم بھی ریلیز کی اور جس کے گانے آفری آفری کو بڑی شہرت ملی۔ دوستو یہ جان کر آپ حیران ہوں گے کہ بالی ووڈ اور ہالی ووڈ کی چند ہی فلموں میں انہوں نے فن کا اظہار کیا۔ دوستو ایک زمانہ ان کی آواز کا دیوانہ ہے، لیکن وہ خود ملکہ ترنم نور جہاں کی آواز کے دیوانے تھے۔ انہوں نے نور جہاں کے ساتھ 2 گیت بھی ریکارڈ کرائے جس کے لیے میڈم نے بہت زیادہ معاوضہ لیا اور فی گیت نصرت فتح علی خان کو انہیں 2 لاکھ روپے ادا کرنے پڑے۔ میں غم دل کے بھلا دیتا ہوں۔ اگر ان کی ازواجی زندگی کی بات کریں تو نصرت فتح علی خان نے 1979 میں نہید نصرت سے شادی کی تھی اور ان سے ایک بیٹی ندا نصرت پیدا ہوئی۔ ان کا کوئی بیٹا نہیں تھا، اسی لیے ان کے بھائی فرق فتح علی خان کے بیٹے راحت فتح علی خان ان کے بعد ان کے جانشین بنے۔ ہمارے اور آپ کے پسندیدہ نصرت فتح علی خان 16 اگست 1997 کو ہم سب کو اکیلا چھوڑ کر اپنے خالق حقیقی سے جا ملے۔ انہیں فیصل آباد کے اندر جنگ روڈ پر موجود قبرستان میں دفنایا گیا تھا۔ آخر پر ہم دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو جوار رحمت میں جگہ عطا فرمائے۔ پی کے میگا ویڈیوز کے سبسکرائبر کو ان کی کون سی غزل، کون سا گانا یا قوالی پسند تھی، اپنے خیالات کا اظہار کمنٹس باکس میں ضرور کیجیے۔ آپ کے کمنٹس اگلی ویڈیو میں ہم شامل بھی کر لیں گے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اپنی فیملی کا بہت سارا خیال رکھیے۔ تھینک یو سو مچ۔ تھینکس فار واچنگ۔ ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کر دینا شکریہ۔